أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم یزید کے نام پر کھاتے ہو، یزید پر بھونکتے ہو، نام حسین کا لیتے ہو، تھو تمہاری زندگی پر، ڈوب کر مر جاؤ۔ شیعہ حضرات، محرم الحرام کا مہینہ شروع ہوتے ہی مجالس شروع کر دیتے ہیں اور ان کے ذاکرین مجالس پڑھنے کے بڑے بڑے نوٹ چھاپتے ہیں، بڑی بڑی رقوم لیتے ہیں۔ کس بات کی؟ یزید کو برا بھلا کہنے کی۔ کس بات کی؟ یزید کو قاتل حسین ثابت کرنے کی۔ حالانکہ شیعہ حضرات جو مسلمان علماء کے سامنے بات کرتے ہیں، جو ان کا اعتراض ہے اسلام پر، وہ یہ اعتراض نہیں ہے۔ یہ لوگ امامت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے بعد جو یہ 11 ائمہ گنتے ہیں ان کی بات کرتے ہیں۔ یہ غدیر خم کے واقعے کی بات کرتے ہیں، یہ حدیث ثقلین کی بات کرتے ہیں، یہ سقیفہ بنو سعدہ کی بات کرتے ہیں، یہ فدق کی بات کرتے ہیں، بہت ساری باتیں کرتے ہیں، لیکن کربلا کے واقعہ کی، حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی، یہ عام طور پر مسلمانوں کے ساتھ بحث نہیں کرتے، اور ان کے پاس جو واقعات ہیں ان کے کہنے کے مطابق، ان کی ترجیحات میں جو روایات ہیں، جو واقعات ہیں، وہ اور کافی زیادہ ہیں، کربلا سے بڑھ کر ہیں۔ ترجیح کی بنیاد پر ظلم تو یہ اسی کو مانتے ہیں، کربلا کو بڑا، لیکن ترجیحات میں اور چیزیں زیادہ ہیں، لیکن زیادہ شور عوام کے اندر اس کربلا کا ہی کیوں، یزید کا ہی کیوں؟ پڑھے لکھے طبقے میں جب یہ بحث کرتے ہیں علماء کے ساتھ الگ سے تو اور مسائل ہیں ان کے، لیکن عوام کے لیے اور مسائل ہیں۔ آخر ایسا کیوں ہے؟ ہاں، اصل تو یہ دشمن صحابہ کے ہیں، اور خاص طور پر خلفائے ثلاثہ کے ہیں، لیکن عوام کے اندر نعرے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے، کربلا کے، یزید کو برا کہنے کے، برا منوانے کے، آخر کیوں؟ کیا وجہ ہے؟ وجہ، سبب یہ ہے کہ یہ اپنے آپ کو مسلمان بھی کہلوانا چاہتے ہیں۔ اگر یہ برملا، جیسا کہ آج کل سوشل میڈیا پر، یوٹیوب پر ان کے کچھ لوگ ویڈیوز کے اندر صحابہ کو علل اعلان برا بھلا کہتے ہیں، ان پر کفر کے فتوے لگاتے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک، اور کمنٹس کے اندر تو کافی باتیں کرتے ہیں، لیکن وہ ویڈیوز، وہ باتیں وہ لوگ دیکھتے ہیں جو خاص طور پر یہ شغف رکھتے ہیں شیعہ کی ان حرکات کو دیکھنے کا۔ عام عوام جو ان چیزوں کو نہیں دیکھتی، انہیں کچھ معلوم نہیں۔
लेकिन करबला का वाकया इन्होंने इतना उछाला कि हर शख्स तक ये बात पहुंचाई। हालांकि ये कहते हैं कि अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ बहुत ज़्यादती हुई, उनका हक छीन लिया गया, उन्हें खिलाफत नहीं दी गई, फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को विरासत नहीं दी गई। इनके कहने के मुताबिक बड़ा जुल्म हुआ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयत नहीं मानी गई, बड़ा जुल्म हुआ। लेकिन ये बातें अवामी सतह पर नहीं कही जाती। क्यों? क्योंकि इन्हें मुसलमान कहलवाने का शौक चढ़ा है। अगर ये बरमला हर जगह पर अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुरा कहें, उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुरा कहें, उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुरा कहें, ऐशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बुरा कहें और बाकी सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमाइन को बुरा कहें, तो लोग इनको मुसलमान तो फिर नहीं मानेंगे। ये जो तकिया की चादर इन्होंने पहन रखी है वो तो फिर उतर जाएगी। तो इन्होंने फिर क्या किया? इन्होंने फिर यजीद का नाम लिया, करबला का नाम लिया, हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के नाम पर शोर मचाया कि हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शहादत कर दी। भाई शहादत तो अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की भी है, तुम्हारे कहने के मुताबिक हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की भी है, लेकिन इस बात को क्यों बढ़ाया गया? वो इसलिए कि यजीद एक आसान टारगेट है। किस तरह? वो इस तरह के यजीद सहाबी रसूल नहीं है। सहाबी रसूल जो होता है उसकी गारंटी है जन्नती होने की, और मुसलमान उस पर कंप्रोमाइज़ नहीं करते। हाँ, जो लोग मुसलमान कहलवाते हैं, अहले सुन्नत का लिबादा उड़े हुए हैं और असल में वो शिया हैं या राफजी हैं, वो इनकी बातें मानते हैं, वो इनकी राह पर चलते हैं, लेकिन मुसलमान ये बातें सहाबा के ख़िलाफ़ नहीं मानते। तो इन्होंने आसान टारगेट चुना यजीद का, और यजीद के नाम पर इन्होंने अवाम को गुमराह किया। यजीद के नाम पर इन्होंने मजलिसें लगाईं, यजीद के नाम पर इन्होंने रकमें बनाई, इन्होंने मालो दौलत बनाया, यजीद को गालियां देकर, यजीद पर लानत भेजकर ये लोग कमा रहे हैं एक यजीद के नाम पर। अगर यजीद को निकाल दिया जाए शिया की महाफिल से, शिया के बयानात से, तो ये जो लोग आज धन दौलत कमा कर इन्होंने रखा हुआ है, बल्कि ऐसे जाकिर हैं जो कि पाकिस्तान के हैं और पूरी दुनिया के टूर करते हैं, सफ़र पर जाते हैं, लाखों कमाते हैं, अमेरिका के, बरतानिया के, कनाडा के और बाकी दुनिया के काफ़ी सारे ममालिक के ये सफ़र करते हैं, जिनके वीज़े लाखों में हैं और ये आराम से घूमते फिरते हैं सिर्फ एक यजीद के नाम की वजह से। क्या करते हैं? खाते यजीद का नाम लेकर हैं, भौंकते फिर भी उसी पर हैं, और मोहब्बत हुसैन का नाम लेते हैं। थू है इनकी जिंदगी पर। भाई अगर तुम्हारे मजहब से, दीन से इस करबला को निकाल दिया जाए तो फिर तुम्हारे पास बचता क्या है? बचता बहुत कुछ है तुम्हारे लिए, लेकिन ये जो तुम्हारी तबलीग का जरिया है, जिसके नाम पर तुम लोगों को गुमराह करते हो, उसका वह जरिया करबला है, यजीद है। अगर यजीद तुम्हारी महफिलों से निकाल दिया जाए तो फिर कुछ नहीं बचता तुम्हारे पास। तो मैं यही कहूँगा कि यजीद के नाम का खाते हो, यजीद पर भौंकते हो, नाम हुसैन का लेते हो,
تمہاری زندگی پر ڈوب کے مر جاؤ.